आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैरि व बिका नस्तईन रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअलनी वज़ीरम मिन अहली आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे बच्चों, उम्मीद है आप पढ़ रहे होंगे और आप अपने पेपर की तैयारी कर रहे होंगे। और लिखना बहुत ज़रूरी है बच्चों, लिखिए, अब जितना भी हो सकता है लिखें, चाहे देख कर ही लिखें। लिखाई बहुत ज़रूरी है ताकि आपका हाथ उधर पेपर में रवा हो जाए और आप वक्त पर काम कर सकें। अच्छा बच्चों, ये मौलाना हसरत मोहानी रहमतुल्लाह अलैह की गज़लियात हैं। उनमें से गज़ल नंबर 1 जो है, ये हुस्न बेपरवाह को खुद बीनो खुद आरा कर दिया। और ये एक दूसरी है, तीसरी जो है, ये बच्चों मैंने पहली और तीसरी जो है ये प्ले लिस्ट है। यहाँ पर आप जाएंगे तो आपको ये मिल जाएगी, ये प्ले लिस्ट है बच्चों। तो ये देखें, ये पहली वाली और ये दूसरी भी, आप जाएंगे, ये प्ले लिस्ट है, यहाँ पर आप क्लिक करेंगे। प्ले लिस्ट में जाके ज़ेनेमेटिक्स में जाके प्ले लिस्ट खोल के उर्दू का आएगा पोर्शन, तो उसमें आप ये वाली ए लेवल्स की प्ले लिस्ट खोलिए और फिर आपको ये दोनों चीज़ें मिल जाएंगी, जिसमें ये मौलाना हसरत मोहानी की गज़लियात जो हम करवाई थी एक पेपर में, तो वो वहाँ पर आपको करवाई हुई हैं। इसलिए मैं जो आपको दरमियान वाली करवाती हूँ, ये दूसरी, ये नंबर 2 जो है, चुपके चुपके रात दिन आंसू बहाना याद है। तो आइए शुरू करते हैं इसको बच्चों। चुपके चुपके रात दिन आंसू बहाना याद है, हमको अब तक आशिकी का वो ज़माना याद है। ये बच्चों, जैसे कि आपको पता ही है कि इब्तदाई उम्र में इंसान जब किसी से भी लगाव रखता है तो वो वहाँ तक उसकी रसाई नहीं होती, तो वो रोता है दिन रात। तो वो कहते हैं कि वो जो है रात दिन रोना, चुपके चुपके आंसू बहाना, वो आशिकी का पहला इब्तदाई दौर। जो बाहज़ारा इस तरह वो सद हज़ारा इश्तियाक, तो इससे वो पहले पहल का दिल लगाना याद है। यानी हज़ार तरह की इस तरह भी बेचैनी, हज़ारों तरह की बेचैनी और हज़ारों तरह के शौक़, और सद हज़ारा और 100,000 जो है वो शौक़ थे मुझे, तो इससे पहले पहल दिल का लगाना याद है। यानी अव्वलीन मोहब्बत जो होती है उसमें इंसान को जो बेचैनी का और शौक़ का तजुर्बा होता है, वो अपना मौलाना हसरत मोहानी बयान कर रहे हैं। बार बार उठना उसी जानब निगाह शौक़ का। अच्छा बच्चों, ये हमज़ा डला हुआ है, ये हमज़ा नहीं है, निगाह शौक़ में ज़ेर आएगा, निगाह शौक़, यानी बार बार उसी तरफ को निगाह का जाना। और तेरा गरफे से, ये बच्चों इसकी प्रोनाउंसिएशन मुझे नहीं आई, इसका मायने है ऊपर वाला कमरा, गरफा बाला खाना, यानी ऊपर से दूर से ही आंखें लड़ाना, एक दूसरे को देखकर इशारत करना। तो वो यानी दूर से ही आप एक दूसरे को मतलब पैगाम जो भी आप देख सकते हैं या एक दूसरे के साथ तो थोड़ा बहुत रब्ता कर सकते हैं, तो वो दूर से ही है। बार बार उठना उसी जानिब निगाह शौक़ का, यानी शौक़ की निगाह जो है वो बार बार उसी तरफ उठती है जहाँ पर तुम खड़े हो, और तुमसे वो नज़र का मिला लेना ही एक बहुत बड़ी बात है। ये बच्चों इसका पता चल गया है कि गुरफ़ा, इसको कहते हैं, गुरफ़ा के मायने है बाला खाना, ऊपर वाला कमरा, यानी महबूब जो है वो ऊपर वाले कमरे में है और नीचे से निगाह शौक़ बार बार उसी जानिब उड़ती है। ठीक है, तो इससे कुछ मिलते ही वो बेबाक हो जाना मेरा, और तेरा दांतों में वो उंगली दबाना याद है। यानी एकदम जब कोई इत्तफाकन मिल जाए और जिससे पहले कभी बात ना हुई हो और उसको आप पसंदीदगी की निगाह से देखते हों, तो वो एकदम से आपके साथ बेबाक और बेपरवाह होकर बातचीत शुरू कर दे और आप हैरत का इजहार करते हुए दांतों में उंगली दबा लें। दांतों में उंगली दबाना, हैरत का इजहार करना। खींच लेना वो मेरा पर्दे का कोना दफ़ातन, यानी पीछे, पर्दे के पीछे होगा ना महबूब, और दुपट्टे से तेरा वो मुंह छुपाना याद है। यानी पर्दा, ये बिल्कुल इब्तदाई जो पुराने ज़माने का जो है ताल्लुक़, उसको उन्होंने बयान किया है कि मैं पर्दे का कोना खींचकर एकदम अचानक सामने आ गया हूँ और आपने दुपट्टे से मुंह को छुपा लिया। जानकर सोता तुझे वो कसदन पाबोसी मेरा, कसदन इरादा किया पाबोसी पाँव को चूमने का, और तेरा ठुकरा के सर वो मुस्कुराना याद है, और तूने पाँव से मेरे सर को ठोकर मार दी और मुस्कुरा दिए, वो वाला वक्त याद है मुझे। तुझको जब तन्हा भी पाना तो अज़राए लिहाज, हाल दिल बातों ही बातों में जताना याद है। यानी अगर तन्हा मिल भी गए हैं तो शर्म व हया की वजह से बातों ही बातों में एहसास दिलाना कि हमें आपसे लगाव है, उनसे वो पसंदीदगी का इजहार करना बातों ही बातों में। यानी सामने दो टोक नहीं कह देना, बल्कि बातें इस तरह की करना कि जिससे इजहार हो लगाव का।
जब सिवा मेरे तुम्हारा कोई दीवाना न था, सच कहो तुमको भी वो कारखाना याद है। यानी कि मेरे सिवा तुम्हें कोई न जानता था और मैं ही वाहिद तुम्हारा आशिक और तुम्हें चाहने वाला था। तो तुम्हें वो उस वक्त का सच्ची बात बताओ कि उस वक्त की वो कारखाना यानी वो एक काम जो शुरू हुआ, यानी पसंदीदगी का और लगाव का काम शुरू हुआ, और जितनी ऊपर वारदात ये बयान की गई है इल्तफ़ात की और लगाव की और उन्स की बातें ऊपर बयान की गई हैं, उसको उन्होंने कारखाना करार दिया कि वो काम करने की, वो हमारे उन्स और लगाव की वो जगह तुम्हें याद है या नहीं, सच बताओ। गैरों की नज़र से बचकर सबकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ वो तेरा चोरी छुपे रातों को आना याद है। ठीक है, ये तो आम फहम शेर है। आ गया अगर वसल की शब कहीं ज़िक्र फ़रार, ज़िक्र रे के नीचे ज़ेर डालेंगे बच्चों। वो तेरा रो रो के मुझको भी रुलाना याद है। यानी जब मिले भी, मिलने के वक्त भी जब जुदाई का ज़िक्र आ जाता है, जब देर देर तक एक दूसरे से जुदा रहते हैं तो वो फिर वो रोते हैं। जो शुरू में ऊपर कहा है चुपके चुपके रात दिन वो क्या है, आंसू बहाना याद है। तो वो यहाँ पर भी यही कह रहे हैं कि वो रोना और फिर तुझको भी रुलाना याद है, यानी इतना रोना कि महबूब वो आशिक भी रोने लग पड़े। मिलने के वक्त भी वो जुदाई का ज़िक्र करके कि जुदाई में ये मुसीबतें थीं, तो वो ख़ुद भी रोना और माशूक आशिक को भी रुलाना। दोपहर की धूप में मेरे बुलाने के लिए वो तेरा कोठे पे नंगे पाँव आना याद है। आज की गर्मी से आप अंदाज़ा कर लें। आज तक नज़रों में वो सोबत राज़ो नियाज़, आज तक नज़रों में है वो सोबत राज़ो नियाज़, अपना जाना याद है तेरा बुलाना याद है। सोबत राज़ो नियाज़ करना, मिल बैठकर राज की बातें करना, या अपना जाना याद है यानी मेरा तुम्हारे पास पहुंचना, और तेरा बुलाना और तुम्हारा बुलाना जो है, और मैंने फ़ौरन वहाँ पहुंच जाना और मिल बैठकर राज की बातें करना जो है वो याद है। आज तक नज़रों में, यानी वो समा जो है वो नज़रों में अभी तक है। मीठी मीठी छेड़ की बातें, निराली प्यार की, ज़िक्र दुश्मन का वो बातों में उड़ाना याद है। यानी ऐसी गुफ्तगू हम करते थे अनोखी और निराली, जब कभी दुश्मनों का ज़िक्र भी आ जाता था तो उसको अपनी बात के अंदर ही छुपा लेते थे, यानी कि उड़ा देते थे मजाक में उसको बात छुपाने के लिए धोखा देना, यानी कोई और बात बना देना, उनका ज़िक्र ही ना करना दुश्मनों का, यानी बदमज़गी की बातें ना करना। जब मीठी बातें और निराली बातें हो रही हों तो बदमज़गी को दूसरी बातों के साथ उड़ा देना। देखना मुझको जो बरगश्ता तो सौ सौ नाज से, जब मना लेना तो फिर खुद रूठ जाना याद है। देखना मुझको जो बरगश्ता बच्चों नाराज़ होना बदला हुआ, ये बच्चों मैं लिख देती हूँ दोबारा, ये पेंसिल से लिखे हुए थे, तो फिर वो बदला हुआ मिजाज देखना, बदला मिजाज देखना यानी नाराज़ देखना, ये है बरगश्ता के मायने में। तो देखना मुझको जो बरगश्ता तो सौ सौ नाज से, नाज उठाना, नखरे उठाना, जब मना लेना तो फिर खुद रूठ जाना याद है, यानी जब मना लिया दूसरे को तो फिर खुद रूठ कर बैठ के। ये जो प्यार मोहब्बत और लगाव में बातें होती हैं ये वो सारी हैं। चोरी चोरी हमसे तुम आकर मिले थे जिस जगह, मुद्दतें गुजरी पर अब तक वो ठिकाना याद है, यानी वो जगह अभी भी याद है जहाँ पर हम सबसे छुप कर मिलते थे। शौक़ में मेहंदी के वो दस्तों पा होना तेरा, दस्तों पा होना, माजूर होना, उठ ना सकना, यानी मेहंदी लगी हो हाथों और पाँव में तो इंसान कुछ नहीं कर सकता, वो अपना दिफा नहीं कर सकता। और मेरा वो छेड़ना, वो गुदगुदाना याद है, यानी बेबस पाकर महबूब को तंग करना। बावजूद अदाए इत्तका हसरत मुझे, दावा करना या अदाए इत्तका करना, दावा करना कि मैं परहेज़गार हो गया हूँ, इसके बावजूद भी कि मैंने अब परहेज़गारी इख्तियार कर ली है। हसरत मुझे आज तक अहदे हवस का वो फसाना याद है, यानी वो जो ये ऊपर का सारा है उसको वो अहदे हवस कह रहे हैं, लालच या हवस का ज़माना। जो ऊपर सारी वारदात उन्होंने बयान की है मोहब्बत की, लगाव की, वो उसको अहदे हवस कह रहे हैं, जवानी का नौउम्री का ज़माना। तो वो कहते हैं कि अब मैं परहेज़गार हो गया हूँ, अब मैं मुत्तकी होने का दावा कर रहा हूँ, परहेज़गारी का दावा कर रहा हूँ, लेकिन अभी तक मुझे वो कहानी, ये जो खूबसूरत ऊपर उन्होंने बयान की है कि मिलना और मतलब बातें करना और दुश्मनों का ज़िक्र ना छेड़ना और अपनी ही बातों में मगन रहना, और वो जगह जहाँ पर मिले थे वो याद रखना, वो कहते हैं वो सारी कहानी मुझे अभी तक याद है। हालांकि मैं आप बहुत परहेज़गारी का दावा करता हूँ, लेकिन मुझे वो हवस का ज़माना अभी भी याद है।
इंशाल्लाह बच्चों, उम्मीद है आप समझ गए होंगे। यही रह गया बच्चों ये। हाँ, ये गज़ल हम शुरू करने लगे हैं। रोशन जमाल यार से है अंजुमन तमाम। अच्छा, रोशन जमाल यार से है अंजुमन तमाम, जमाल भरपूर खूबसूरती महबूब की, इतनी खूबसूरती कि तमाम अंजुमन जो है वो सज गई। वो कहते नहीं कि चाँद सी दुल्हन लाएंगे, तो वो यानी कि सारा कमरा रोशन हो गया। तो यहाँ पर वो कह रहे हैं कि मेरे महबूब की खूबसूरती से तमाम अंजुमन, तमाम महफ़िल, अंजुमन के मायने है बच्चों महफ़िल, और चमन बाग, आतिश गुल फूल किस रंग के होते हैं? सुर्ख रंग के। तो सुर्ख रंग की आग भी होती है। तो फूलों की आग से दहका हुआ है आतिश गुल से चमन तमाम, यानी फूलों के रंग, सुर्ख रंग की आग से, फूलों के सुर्ख होने की वजह से दहका हुआ रोशन, ये भी रोशन, दहका हुआ भी रोशन है बच्चों। दहका हुआ है आतिश गुल से चमन तमाम, यानी फूलों की इस रंग की, आग के रंग की खूबसूरती से तमाम चमन भी जो है वो दहका हुआ यानी रोशन और चमकता हुआ नज़र आ रहा है। हैरत गुरूर हुस्न से शोखी से इस तरह, अपनी ही हुस्न को देखकर गुरूर से हैरत में मुब्तला हो जाना और अपनी ही शोखी से बेचैन हो जाना। दिल ने भी तेरे सीख लिए हैं चलन तमाम। महबूब को कह रहे हैं कि तुम्हें अपने हुस्न पर गुरूर है और उससे तुम्हें हैरत होती है। कभी तुम अपने आप को देखते हो, कभी अपने हुस्न को देखकर गुरूर में आ जाते हो और उस पर हैरत ज़दा रह जाते हो, और फिर अपनी ही उस शोखी पर बेचैन भी हो जाते हो। तो दिल ने तेरे सीख लिए हैं चलन तमाम तरीके तरीके, यानी महबूब को आशनाई हो गई कि मैं खूबसूरत हूँ और मैं ये तरीके अपनाऊँ, इस तरह हैरत का इज़हार करूँ, इस तरह से बेचैनी का इज़हार करूँ। और ये जो हैं, ये जो खूबसूरत लोग होते हैं तो वो इन अदाओं से दूसरे को दिल ने तेरे सीख लिए हैं चलन तमाम, यानी तेरे दिल ने वो तमाम तरीके सीख लिए हैं जिससे दूसरों को बेचैन किया जा सकता है। अल्लाह री जिसमें यार की खूबी के खुद बखुद रंगीनियों में डूब गया पैरहन तमाम। वो कह रहे हैं कि इस तरह सजावट हुई है, लिबास खुद सज गया है। महबूब का लिबास जो है पैरहन, लिबास, लिबास की खूबसूरती जो है वो महबूब के पहनने की वजह से और वाजिया हो गई है। रंगीनियों में डूब गया है पैरहन तमाम, यानी तो खूबसूरत लिबास भी सज गया है। महबूब के बदन पे आके लिबास की खूबसूरती में भी इजाफ़ा हो गया। दिल खून हो चुका है, जिगर हो चुका है खाक, बाकी हूँ मैं जो, बाकी हूँ मुझे भी कर ए तैग जन तमाम, बाकी हूँ मुझे भी कर ए तैग जन तमाम। वो फिर अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी का जो हालात होते हैं मुश्किल, उनका बयान करते हैं। दिल खून हो चुका है, जिगर हो चुका है खाक। जिगर जो है वो खून बनाता है, तो जब दिल में ही खून नहीं रहा तो जिगर क्या काम करेगा? जिगर बिल्कुल खाक हो चुका है, तो दिल खून आगे कहाँ जिस्म को सप्लाई करेगा? तो कह रहे हैं कि दिल खून हो चुका है, दिल खून हो जाना, ख़त्म हो जाना, काट देते हैं तो ख़त्म ही हो जाता है ना, इंसान मर जाता है। तो कहते हैं कि दिल खून हो चुका है, यानी दिल ख़त्म हो चुका है, और जिगर भी खाक हो चुका है, जिगर ने काम करना छोड़ दिया है। बाकी हूँ मुझे भी कर ए तहज़न तमाम, यानी जब तुमने मेरा दिल काट दिया, मेरे जिगर को खाक में मिला दिया, तो ए तलवार चलाने वाले मुझे भी तमाम कर दे। यानी ये दोनों चीज़ें जो ज़िंदगी की अलामत हैं, दिल खून सप्लाई करता है, जिगर खून बनाता है, जब ये दोनों चीज़ें ख़त्म हो चुकी हैं तो मुझे भी तलवार चलाने वाले, ये दोनों चीज़ें ख़त्म की, तलवार गम दे देकर, गम की तलवार चलाकर, तो है गम देने वाले मुझे इस तलवार से ख़त्म कर दे, मुझे क्यों बाकी रखा हुआ है। कहते हैं बाकी हूँ मैं, मुझे भी कर रहते हैं तमाम, कि मैं बाकी हूँ तो मुझे भी ख़त्म कर दो ए तलवार चलाने वाले, जिस तरह तुमने मेरे दिल का खून किया है और मेरे जिगर को खाक किया। देखो तो चश्मे यार की जादू निगाहियाँ, बेहोश एक नज़र में हुई अंजुमन तमाम। फिर वो महबूब पर चले गए हैं। चश्मे यार की जादू निगाहियाँ, यानी आँखों से जो महबूब जादू जगा रहा है, यानी एक जादू से कर दिया है, तो बेहोश, यानी तमाम लोग जो है उसी में महव हो गए। बेहोश हो जाना, अपने होश खो देना। उसकी एक नज़र पड़ते ही उसकी यानी महबूब की नज़र में वो जादू है कि उसकी एक नज़र पड़ते ही तमाम महफ़िल जो है, अंजुमन महफ़िल, तमाम महफ़िल जो है वो अपने होश खो बैठी है, बेहोश हो गई है। फिर वो दोबारा महबूब की खूबसूरती बयान करने लग पड़े।
بیچ میں ایک مضمون آیا زمانے کے حالات کا، لیکن اوپر وہی وہ کنٹینیوٹی ہے کہ وہ محبوب کی خوبصورتی بیان کر رہے ہیں۔ اے ناز حسن سے جو فروزاں جبین یار، لبریز آب نور سے ہے چاہے زکن تمام۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ محبوب کی پیشانی جو ہے وہ اپنے حسن کے اوپر ناز کر رہا ہے، اس سے اس کی چمکتی ہوئی پیشانی جو ہے اور چمکنے لگ پڑی ہے ناز حسن کی وجہ سے، یعنی حسن پر ناز کرنے کی وجہ سے اس کی پیشانی، اس کی جبین جو ہے، جبین پیشانی کو کہتے ہیں، عربی زبان کا لفظ ہے جبین۔ جب حضرت اسماعیل علیہ السلام کو جبین کے بال لٹایا گیا تھا تو قرآن مجید میں یہ آپ نے پڑھا ہوگا۔ تو فروزہ ہونا، چمکنا، اور زیادہ روشن ہونا، تو اور زیادہ روشن ہو گئی ہے ناز حسن سے۔ حسن پر، اپنے حسن پر فخر کرنا، ناز کرنا، یعنی یہ مان ہونا کہ میں بہت خوبصورت لگ رہی ہوں۔ تو اس خوبصورتی کے انداز کو جب محبوب نے دیکھا ہے تو وہ اپنے ہی آپ میں اس کی پیشانی خود بخود یہ سوچ اندر اس کے ذہن میں آئی، تو اس کی پیشانی پر بھی اور زیادہ روشنی آ گئی ہے۔ جو اس نے ناز کیا ہے اپنے حسن پر، تو اس کی پیشانی پر اور زیادہ نور آ گیا ہے۔ اور لبریز، لبریز بھری ہوئی، کنارہ جو ہوتا ہے پیالے کا اس کو لب کہا جاتا ہے، اور ہمارے یہ جو منہ کے لب ہوتے ہیں یہ لبریز ہونا، پیالے کا بھر جانا، لبوں تک بھر جانا۔ تو بھری ہوئی ہے آب نور سے، یعنی نور کے پانی سے بھری ہوئی ہے چاہے زکن تمام۔ ٹھوڑی کے نیچے جو گڑھا ہوتا ہے بچوں، اس کو چاہ کہتے ہیں کنویں کو، تو وہ چاہے زکن کہتے ہیں ٹھوڑی کے کنویں کو۔ نو عمری میں آپ کی ٹھوڑی کا وہ جو گڑھا ہوتا ہے وہ بہت نمایاں ہوتا ہے، تو وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ نور کے پانی سے بھرا ہوا ہے، یعنی جب اگر کہیں اس نے پانی منہ پہ ڈالا ہوگا تو وہاں پانی ٹھہر گیا ہوگا، تو یہ وہ اس کی بتا رہے ہیں کہ خوبصورتی محبوب کی، کہ جب وہ اپنے حسن پر ناز کرتا ہے تو اس کی پیشانی دمکنے لگتی ہے، اور جب وہ کبھی ایک جو اس کی ٹھوڑی کا گڑھا ہے وہ نور کے پانی سے بھر جاتا ہے، یعنی اس کو محبوب کو اویئرنیس ہو گئی ہے اپنی خوبصورتی کی، تو وہ یہ سجاوٹیں جو ہیں قدرتی طور پر اس میں آ رہی ہیں۔ نشو نمائے سبزہ و گل سے بہار میں، شادابیوں نے گھیر لیا ہے چمن تمام۔ اب وہ موسم بہار پر آ گئے ہیں، تو وہ کہہ رہے ہیں نشو نما، بڑھنا، پھلنا پھولنا، سبزہ و گل کا یعنی سبزے کا اور پھولوں کا، گل پھول، یعنی بہار آئی ہے تو سب چیزیں بڑھ پھل پھول رہی ہیں، یعنی نشو نما ہو رہی ہے، اگ رہا ہے سبزہ بھی اور پھول بھی بہار میں۔ شادابیوں نے گھیر لیا ہے چمن تمام، چمن باغ، شادابیاں کھلا ہونا، کھلا ہونا یعنی ہر طرف پھول کھلے ہوئے ہیں، اور چمن میں پھول کھلے ہوئے ہیں، شادابیوں نے گھیر لیا ہے، یعنی پھولوں کے کھلے ہونے، ہر جگہ پر پھول کھلے ہوئے نظر آ رہے ہیں تمام چمن میں۔ اس نازنین نے جب کیا وہاں قیام، اس نازنین نے جب کیا وہاں قیام، قیام کرنا، ٹھہرنا، ٹھہرنا، رکنا، ایک جگہ پر کچھ دیر کے لیے رکنا، کچھ دنوں کے لیے، کچھ وقت کے لیے۔ گلزار بن گئی ہے زمین دکن تمام۔ یہ زمین دکن جو ہے بچوں، یہ اردو کی ترویج کی زمین ہے، یعنی دکن میں اردو نے جو ہے ولی دکنی سب سے پہلے اردو کے شاعر ہیں، تو ان کا دکن کا ہی تخلص لگتا ہے، ولی دکنی، یعنی ان کا جیسے شعراء کے ساتھ عام طور پر دہلوی لگتا ہے، لکھنوی لگتا ہے، تو اسی طرح دکن جو ہے وہاں کی زمین جو ہے اردو کی ترویج میں اس کا بڑا کام ہے۔ اردو کے پہلے شاعر ہی ولی دکنی ہیں، تو اس لیے انہوں نے کہا ہے کہ جب محبوب نے جب وہاں قیام کیا ہے، یعنی اس سے آپ اردو زبان بھی مراد لے سکتے ہیں، تو اس نازنین نے جب کیا ہے کہ وہاں قیام، گلزار بن گئی ہے زمین دکن تمام، تو زمین دکن جو ہے وہ پھولوں سے بھر گئی ہے، یعنی بہت سے شعراء کو وہاں سے ناموری ملی ہے۔ ولی دکنی ایک تو میں نے آپ کو بتا دیا، ان کے استاد تھے گلشن، تو آپ وہ دکن کے شعراء کی نکال کے فہرست تو آپ دیکھ سکتے ہیں، اگر وقت ہوا تو میں بھی کبھی آپ کو نکال کے دکھا دوں گی۔ تو یہ اردو کا بھی وہ بات کر رہے ہیں، اور میں نازنین وہ اردو کو بھی کہہ سکتے ہیں اور اپنی محبوبہ کو بھی کہہ سکتے ہیں، تو کیونکہ اردو نے بھی وہاں پر بہت ہی عظیم کام کیا تھا، اردو کے لیے بادشاہوں نے بہت عظیم کام کیا تھا، بادشاہوں کے ہاں اردو کی بڑی قدر و قیمت تھی، اور بڑے بڑے اعلیٰ مناصب پر اردو میں وہ ملکہ رکھنے والے لوگ جو تھے وہ بڑے عہدے پاتے تھے۔ اچھا ہے اہل جور کیے جائیں سختیاں، اب وہ اپنے حالات پر آ گئے ہیں جو برصغیر پاک و ہند کے حالات تھے،
تو اس پر آ گئے ہیں اوپر۔ محبوب کی خوبصورتی کا بہت ذکر ہوا ہے، پھر وطن کی خوبصورتی کا، چمن کی خوبصورتی کا ذکر ہوا ہے، پھر انہوں نے اب اردو کے بارے میں، اردو کی شادابی کے بارے میں کہا ہے کہ اردو نے گلزار بنا دیا ہے زمین دکن کو۔ تو پھر اب نیچے یہاں پر آ کے وہ پھر دوبارہ ہندوستان کے اوپر جو انگریز قابض تھا تو اس کا بیان کر رہے ہیں۔ اچھا ہے اہل جور کیے جائیں سختیاں، یعنی وہ بھی قید میں رہے تھے نا، اہل جور ظلم کرنے والے، سختیاں کریں گے تو لوگوں کو مطلب وہ سختیاں ختم کرنے کے لیے کوئی کھڑا ہوگا نا، پھر پھیلے گی یوں ہی شورش حب وطن تمام، وطن کی محبت پھر ہی عام ہوگی۔ ان کو پتہ چلے گا کہ وطن میں آزادی کتنی بڑی نعمت ہے۔ جب یہ ظلم کرنے والے ہمارے اوپر ظلم کریں گے تو جو پرانا زمانہ یاد کرتے ہیں کہ جب وطن آزاد تھا تو اس وقت وہ لوگ کتنے خوشحال تھے، کتنے آرام و سکون سے رہتے تھے، ہر کوئی اپنا کام کرتا تھا، ہر ایک کام کی قدر و قیمت تھی۔ جو ململ بناتا تھا اس کی ململ کی قیمت تھی، جو ریشم بناتا تھا اس کی ریشم کی قدر و قیمت تھی، جو میٹل کا کام کرتے تھے ان کی قدر و قیمت تھی۔ تمام صنعتیں برباد ہو گئیں، ہر کوئی بے روزگار ہو گیا اور پائی پائی کو، روٹی روٹی کے ٹکڑے کو ترس گیا۔ تو وہ کہہ رہے ہیں کہ جب یہ سختیاں کر رہے ہیں تو یہ سختیاں اور زیادہ کرتے جائیں تو اس سے پھر کیا ہوگا کہ وطن میں یکجہتی ہوگی اور آپس میں وطن کی محبت، جو پہلے وطن مطلب ایک جب آیا ہے تو 10-15 سال جیسے ہی وہ قابض ہوا ہے تو وہ پچھلا وقت بھولے تو نہیں ہوں گے نا خوشحالی کا، تو وہ والا وقت وہ یاد کریں کہ کسی بھی طرح زور سے حب وطن اتنی مضبوط ہو جائے، پھیلے اور سب اکٹھے ہو جائیں کہ ہم ان سے نجات پا لیں۔ سمجھے ہیں اہل شرق کو شاید قریب مرگ، اہل شرق ایشیا، مشرق میں جتنے بھی ممالک ہیں، بر صغیر پاک و ہند اس سے مراد ہے، یہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ شاید ہم قریب مر گئے، یعنی ہم مٹنے والے ہیں، مرنے والے ہیں، ہمارے ہاں ترقی نہیں ہے، ہم بس ختم ہوا چاہتے ہیں۔ مغرب کے یوں ہیں جمع یہ زاغ و زغن تمام، مغرب کے یہ کوے اور چیلیں جو ہیں یہ جمع ہو گئے ہیں ہمیں نوچنے کے لیے۔ تو بچو اب آپ اتنا زیادہ اویئرنیس ہے، اتنی زیادہ باخبری ہے آپ کے پاس کہ آپ اس کو سمجھ سکتے ہیں بہت میرے سے بھی زیادہ اچھی طرح سے، کہ شاید وہ سمجھ رہے ہیں کہ بر صغیر پاک و ہند اور ایشیا اور اہل مشرق جو ہیں وہ قریب مرگ ہیں، مرنے کے بالکل ختم ہونے والے ہیں، ان کے ہاں کوئی بھی چیز قابل قدر نہیں رہی اور یہ اس طرح چیل اور کووں کی طرح ہمارے گرد منڈلا رہے ہیں۔ جیسے مرنے کے قریب کوئی ہوتا ہے نا تو جب تک یہ جو کوے اور چیلیں ہوتی ہیں یہ مردار کھاتی ہیں، تو یعنی جب مر جاتا ہے تو پھر یہ اس کے پاس آتی ہیں، اس جانور کے پاس۔ تو وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ سمجھ رہے ہیں کہ اہل مشرق مرنے کے قریب ہیں، جب یہ مر جائیں گے تو مغرب کے جو چیل اور کوے ہیں وہ ہمیں نوچنے کے لیے تیار ہیں، کوئی ہمارا سونا خرید رہا ہے، کوئی وہ جیسے ایک غزل میں انہوں نے کہا بھی تھا کہ یہ وہ افسانے میں شاید کہا تھا کہ بڑا سونا گیا ہے تو لوگ اب کوٹ پہننے لگ پڑے ہیں، تو وطن جو ہے اس وجہ سے امیر ہو رہا ہے، کچھ لوگوں کے پاس لباس ہے اور کچھ کے پاس بالکل ہی اتنی مضبوط روزگار نہیں ہے کہ وہ اپنے آپ کو اچھے طریقے سے رہ سکیں، اپنی خوشحالی میں رہ سکیں۔ شیرینی نسیم ہے سوز و گداز میر، حسرت تیرے سخن پہ ہے لطف سخن تمام۔ اب آخر میں انہوں نے اوپر اتنی خوبصورتی سے خوبصورت لکھا ہے، اور یہاں پر شیرینی میٹھا پن، شیرینی مٹھائی کو کہتے ہیں، مٹھائی میٹھا پن، خوشگوار، میٹھے کو جیسے ہی زبان پر رکھتے ہیں تو ایک خوشگوار احساس ہوتا ہے۔ تو جیسے ہی جو میں نے کہا تھا، جیسے اقبال کا کہا تھا وہ سمر والا، کہ وہ کہتے ہیں کہ خوشہ انگور کا آپ رکھیں گے زبان پر اور پھر ایک شعر پڑھیں تو آپ دیکھیں کہ دونوں میں سے کس کی لذت زیادہ ہے۔ تو یہاں پر وہ وہی کہہ رہے ہیں کہ نسیم بہت بڑے شاعر ہوئے ہیں، دیا شنکر نسیم، یہ ہندو شاعر ہیں، اور ان کی مثنوی نسیم جو ہے، مثنوی نسیم بہت خوبصورت مثنوی ہے، اور چھوٹی بہر کی عظیم ترین اردو کے اگر جو منتخب کام ہے اس میں سے دیا شنکر نسیم صاحب کی جو مثنوی ہے اس کو بہت ہی کمال حاصل ہے۔ یہ آتش کے خواجہ حیدر علی آتش کے شاگرد تھے، اور ان کو مطلب دیکھ کر ہی آپ نے بہت ایک جیسے وہ ہوتا ہے نا قابل طالب علم، اور اس کو آپ سکھاتے بھی نہیں ہیں اور وہ آپ کی ناموری کا باعث بن جاتا ہے۔
اس طرح سے دیا شنکر نسیم تھے کہ وہ اتنے قابل تھے کہ ان کے والد جب آپ کے پاس چھوڑنے آئے تو آپ نے بچے سے جب گفتگو کی تو خواجہ حیدر علی آتش نے تو انہوں نے سمجھ لیا کہ یہ کتنا مطلب قابل ترین بچہ ہے یہ، اور یہ بڑا ہو کر کیا اردو کے لیے کارنامہ انجام دے گا۔ تو انہوں نے مثنوی لکھی، ایک مثنوی بھی ایک یہ نظم کی اور غزل کی طرح کی ایک صنف ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ شرینی نسیم ہے، یعنی جو دیا شنکر نسیم کی مثنوی ہے اس جیسی شرینی ہے میرے کلام میں۔ اور سوز و گداز جو ہے، سوز و گداز درد، سوز کے معنی ہے بچوں درد، درد، اور گداز کے معنی ہے نرمی، ملائم، نازک، اور نرمی اور درد جو ہے وہ میر جیسا ہے۔ میرے کلام میں شرینی نسیم دیا شنکر نسیم جیسی ہے اور سوز و گداز میر جیسا ہے۔ سمجھ رہے ہیں آپ بات کو؟ شرینی نسیم ہے، سوز و گداز میر، یعنی یہ دو کوالٹیز جو ہیں، یہ دو خوبیاں جو ہیں یہ میرے کلام میں آ گئی ہیں۔ حسرت تیرے سخن پہ ہے لطف سخن تمام، یعنی سخن کہتے ہیں بیان کو، بیان کرنے، یہ جو ہم بولتے ہیں اس کو بھی سکون کہتے ہیں، بیان کرنا۔ اللہ تعالیٰ علامہ البیان، اللہ نے انسان کو بیان کا فن سکھا کر بھیجا ہے۔ تو اس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ حسرت تیرے بیان پر ہے لطف بیان تمام، سخن بیان کو کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور وہ کہتے ہیں حسرت تیرے سخن پہ ہے لطف سخن تمام، یعنی تمہاری بیان کرنے کی، تمہارا بیان جو ہے اس پر بیان کرنے کی خوبی مکمل ہوتی ہے، تمام ہوتی ہے، یعنی تم اتنا خوبصورت لکھ رہے ہو۔ وہ خود ستائی نہیں اس کو کہیں گے، اپنے آپ کو جاننا اور اپنے آپ کو سمجھ لینا کہ میں کس مقام اور کس پائے پر اور میں کس درجے پر آ گیا ہوں، یہ اس کو واضح کرتا ہے کہ وہ اپنے کلام کی خوبی بیان کر رہے ہیں کہ میرے کلام میں دیا شنکر نسیم کی مثنوی جیسی، ان کے کلام کی جیسی میٹھا پن بھی ہے، اور میر کے کلام کی طرح کا سوز و گداز اور درد اور نرمی اور نازکی بھی ہے۔ میر کا شعر ہے نا، نازکی اس کے لب کی کیا کہیے، پنکھڑی گلاب کی سی ہے، تو یہ میر کا شعر ہے۔ اور دیا شنکر نسیم کا میں نے یاد بہت کیا لیکن ابھی مجھے نہیں یاد آ رہا، تو میں ان کا بھی انشاءاللہ ضرور آپ کو سناؤں گی۔ تو انشاءاللہ پھر ملیں گے، اللہ حافظ۔